अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इराक पर कई दहाइयों से हुकूमत करने वाला सद्दाम हुसैन आखिर कौन था और कैसे वो आलमी साजिश का शिकार बना, आइए जानते हैं इस वीडियो में। सद्दाम हुसैन, जिसने बास सियासी पार्टी के जरिए आमराना सदारत संभाली, उसके दौरे हुकूमत में अवाम के कुछ हिस्से तेल की दौलत से मुस्तफीद होते थे, जबकि अपोजिशन में रहने वालों को तशद्दुद और फांसी का सामना करना पड़ता था। अमरीकी ज़ेरे क़यादत मुसल्लह अफ़वाज के साथ फौजी तनाज़ात के बाद सद्दाम हुसैन को 2003 में गिरफ्तार कर लिया गया था। बाद में उसे फांसी दे दी गई थी। अब बात करते हैं सद्दाम हुसैन की इब्तदाई ज़िंदगी कैसी थी। सद्दाम हुसैन 28 अप्रैल 1937 को इराक के शहर तिकरत में पैदा हुए। उनके वालिद, जो एक चरावे थे, सद्दाम की पैदाइश से कई माह कबल लापता हो गए थे। चंद माह बाद सद्दाम के बड़े भाई की कैंसर से मौत वाक़ई हो गई। जब सद्दाम पैदा हुआ, उसकी मां अपने सबसे बड़े बेटे की मौत और अपने शौहर की गुमशुदगी से शदीद अफसरदा। सद्दाम की मौसर देखभाल करने से कासिर थी और 3 साल की उम्र में उसे अपने चचा खैरुल्लाह के साथ रहने के लिए बगदाद भेज दिया गया। बरसों बाद सद्दाम अपनी मां के साथ रहने के लिए अलुजा वापस आया, लेकिन अपने सौतेले बाप के हाथों बदसलूकी का शिकार होने के बाद वो एक बार फिर चाचा के साथ रहने के लिए बगदाद चला गया, जो एक मुत्तकी सुन्नी मुसलमान और पुरजोश अरब कौम परस्त था। सद्दाम हुसैन ने बगदाद में कौम परस्त अल-क़रा सेकेंडरी स्कूल में तालीम हासिल करने के बाद 1957 में 20 साल की उम्र में बास पार्टी में शमूलियत अख्तियार की, जिसका हतमी नजरियाती मकसद मिडिल ईस्ट रीजन में अरब रियासतों का इत्तेहाद कायम करना था। 7 अक्टूबर 1959 को सद्दाम और बास पार्टी के दीगर अरकान ने इराक के उस वक्त के सदर अब्दुल करीम कासिम को कत्ल करने की कोशिश की, जिनकी मुत्तहदा अरब जमहूरिया में शमूलियत के खिलाफ मज़ामत और इराकी कम्युनिस्ट पार्टी के साथ इत्तेहाद ने उन्हें मुश्किलात में डाल दिया। 1963 में नाम नेहाद रमजान इनकलाब में कासिम की हुकूमत का तख्ता उलट दिया। सद्दाम इराक वापस आया, लेकिन अगले साल बास पार्टी में लड़ाई के नतीजे में उसे गिरफ्तार कर लिया गया। जेल में रहते हुए वो सियासत में शामिल रहे और 1966 में रीजनल कमांड के डिप्टी सेक्रेटरी मुकर्रर हुए। उसके फौरन बाद वो जेल से फरार होने में कामयाब हो गए। उसके बाद कई सालों में वो अपनी सियासी ताकत को मजबूत करते रहे। 1968 में सद्दाम ने एक खूनख्वार लेकिन कामयाब बासी बगावत में हिस्सा लिया, जिसके नतीजे में अहमद हसन बकर इराक के सदर और सद्दाम उनके नायब सदर बन गए। अल बकर की सदारत के दौरान सद्दाम ने अपने आप को एक मौसर और तरक्की पसंद सियासतदान साबित किया। उसने इराक के बुनियादी ढांचे, सनत और सेहत के देखभाल के निज़ाम को जदीद बनाने के लिए बहुत कुछ किया और समाजी खिदमात, तालीम और काश्तकारी की सब्सिडी को उस सतह तक पहुंचाया जो खित्ते के दीगर अरब ममालिक में बेमिसाल रही। उन्होंने 1973 की तवानाई के बहरान से एन कबल इराक के तेल की सनत को भी आगे बढ़ाया, जिसके नतीजे में कौम को बड़े पैमाने पर फवायद हासिल हुए। ताहम उस वक्त के दौरान सद्दाम ने इराक के पहले कीमियाई हथियारों के प्रोग्राम को तैयार करने में मदद की और बगावतों से बचाव के लिए एक ताकतवर हिफाजती निज़ाम बनाया। जब अल बकर ने इराक और शाम को मुत्तहद करने की कोशिश की तो सद्दाम हुसैन ने अल बकर को मुस्ताफ़ी होने पर मजबूर कर दिया और 16 जुलाई 1979 को सद्दाम इराक के सदर बन गए। एक हफ्ते से भी कम अरसे में उसने बास पार्टी की एक असेंबली बुलाई। इजलास के दौरान 68 नामों की फहरिस्त बुलंद आवाज से पढ़कर सुनाई गई और फहरिस्त में शामिल हर फर्द को फौरन गिरफ्तार करके कमरे से निकाल दिया गया। उन 68 में से सब पर मुकदमा चला गया और उन्हें गद्दारी का मुजरिम पाया गया और 22 को मौत की सजा सुनाई गई। अगस्त 1979 के अवाइल तक सद्दाम के सैकड़ों सियासी दुश्मनों को फांसी दे दी गई थी। उसी साल जब सद्दाम सदारत पर फायज हुए, आयतुल्लाह खुमैनी ने इराक के पड़ोसी शुमाल मशरिकी ईरान में एक कामयाब इस्लामी इनकलाब की क़यादत की। सद्दाम, जिनकी सियासी ताकत का कुछ हिस्सा इराक की अक़लियती सुन्नी आबादी की हिमायत पर था, को खदशा था कि शिया अक्सरती ईरान में होने वाली पेशरफ्त इराक में भी इसी तरह के बगावत का बायस बन सकती है। उसके जवाब में 22 सितंबर 1980 को सद्दाम ने इराकी अफवाज को ईरान के तेल से मालामाल खुज़िस्तान के इलाके में हमला करने का हुक्म दिया। ये तनाज़ा जल्द ही एक जंग की शक्ल अख्तियार कर गया, लेकिन मगरबी ममालिक और अरब दुनिया के बेशतर ममालिक इस्लामी बुनियाद परस्ती के फैलाव से खौफजदा थे। ईरान पर हमला बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। 20 अगस्त 1988 को बरसों की शदीद तसादुम के बाद दोनों ममालिक की तरफ से लाखों लोग मारे गए। बिलाखिर जंगबंदी का मुआहदा तय पा गया। तनाज़े के नतीजे में 1980 की दहाई के आखिर में इराक की जंग से तबाहशुदा मैशत और बुनियादी ढांचे को बहाल करने के ज़राए की तलाश में सद्दाम ने अपनी तवज्जो इराक के अमीर पड़ोसी
کویت کی طرف موڑ دی، یہ جواز استعمال کرتے ہوئے کہ یہ عراق کا ایک تاریخی حصہ ہے۔ 2 اگست 1990 کو صدام نے کویت پر حملہ کر دیا۔ اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کی ایک قرارداد فوری طور پر منظور کی گئی، جس میں عراق پر اقتصادی پابندیاں عائد کر دی گئیں اور ایک ڈیڈ لائن مقرر کی گئی جس تک عراقی افواج کو کویت سے نکل جانے کو کہا گیا۔ جب 15 جنوری 1991 کی ڈیڈ لائن کو نظر انداز کر دیا گیا تو امریکہ کی سربراہی میں اقوام متحدہ کے اتحادی فوج نے عراقی افواج کا مقابلہ کیا اور محض 6 ہفتے بعد انہیں کویت سے بھگا دیا۔ جنگ بندی کے معاہدے پر دستخط کیے، جس کی شرائط میں عراق کا اپنا جرائم اور کیمیائی ہتھیاروں کے پروگرام کو ختم کرنا شامل تھا۔ عراق کے خلاف پہلے سے عائد اقتصادی پابندیاں برقرار رہیں، اس کے باوجود اس حقیقت کے اس کی فوج کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ صدام نے تنازع میں فتح کا دعویٰ کیا۔ خلیجی جنگ کے نتیجے میں پیدا ہونے والی معاشی مشکلات نے پہلے سے ٹوٹی ہوئی عراقی آبادی کو مزید تقسیم کر دیا۔ 1990 کی دہائی کے دوران مختلف شیعہ اور کرد بغاوتیں سامنے آئیں، لیکن باقی دنیا ایک اور جنگ کے خوف سے کردوں اور آزادی یا اسلامی بنیاد پرستی کے پھیلاؤ نے ان بغاوتوں کی حمایت میں کچھ نہیں کیا اور وہ بالآخر صدام کی بڑھتی ہوئی جابرانہ سیکیورٹی فورسز کے ہاتھوں کچل دیے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ عراق بھی شدید بین الاقوامی جانچ پڑتال کی زد میں رہا۔ 1993 میں عراقی افواج نے اقوام متحدہ کی طرف سے عائد کردہ فلائی زون کی خلاف ورزی کی تو امریکہ نے بغداد پر میزائل حملہ کیا۔ 1998 میں نو فلائی زونز کی مزید خلاف ورزیوں اور عراق کی جانب سے اپنے ہتھیاروں کے پروگرامز کی مبینہ تسلسل کی وجہ سے عراق پر مزید میزائل حملے ہوئے، جو فروری 2001 تک وقفے سے ہوتے رہے۔ اب بات کرتے ہیں صدام کا زوال کب شروع ہوا۔ بش انتظامیہ کو شبہ تھا کہ صدام حسین حکومت کا اسامہ بن لادن کے القاعدہ تنظیم سے تعلق ہے۔ اپنے جنوری 2002 کے اسٹیٹ آف دی یونین سے خطاب میں امریکی صدر جارج ڈبلیو بش نے ایران اور شمالی کوریا کے ساتھ مل کر عراق کو اپنے نام نہاد ایکسس آف ایول کا حصہ قرار دیا اور دعویٰ کیا کہ یہ ملک بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیار تیار کر رہے ہیں۔ اسی سال کے آخر میں اقوام متحدہ نے عراق میں ہتھیاروں کی جگہوں کا معائنہ شروع کیا، لیکن اس بات کا کوئی ثبوت نہیں ملا کہ اس طرح کے پروگرامز موجود تھے۔ 20 مارچ 2003 کو اس بہانے کے تحت کہ عراق کے پاس در حقیقت خفیہ ہتھیاروں کا پروگرام تھا اور وہ حملوں کی منصوبہ بندی کر رہا تھا، امریکی قیادت والے اتحاد نے عراق پر حملہ کیا۔ چند ہفتوں کے اندر حکومت اور فوج کا تختہ الٹ دیا گیا اور صدام گرفتاری سے بچنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس کے بعد مہینوں میں صدام کی تلاش کا سلسلہ شروع ہوا۔ روپوش ہونے کے دوران صدام نے کئی آڈیو ریکارڈنگ جاری کی جن میں اس نے عراق کے حملہ آوروں کی مذمت کی۔ آخرکار 13 دسمبر 2003 کو صدام تکرت کے قریب الداور میں ایک فارم ہاؤس کے قریب ایک چھوٹے سے زیر زمین بنکر میں چھپا ہوا پایا گیا۔ وہاں سے اسے بغداد میں ایک امریکی اڈے پر منتقل کر دیا گیا، جہاں وہ 30 جون 2004 تک قید میں رہا، جب اسے باضابطہ طور پر عبوری عراقی حکومت کے حوالے کر دیا گیا تاکہ اس پر انسانیت کے خلاف جرائم کا مقدمہ چل سکے۔ بعد میں مقدمے کی سماعت کے دوران صدام ایک جنگجو ثابت ہوا جو اکثر بڑے شوخ انداز میں عدالت کے اختیار کو چیلنج کرتا تھا اور عجیب و غریب بیانات دیتا تھا۔ 5 نومبر 2006 کو صدام کو مجرم قرار دے کر اسے موت کی سزا سنا دی گئی۔ سزا کے خلاف اپیل کی گئی تھی لیکن عدالت نے اسے برقرار رکھا۔ 30 دسمبر 2006 کو بغداد کے ایک عراقی اڈے پر صدام کو گولی مارنے کی درخواست کے باوجود پھانسی دے دی گئی۔ انہیں 31 دسمبر 2006 کو ان کی جائے پیدائش العجا میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ ناظرین، ویڈیو آپ نے دیکھی، کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔